ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म का पार्लियामेंट लॉजेस का दौरा, बीएपी जीडीए के रहनुमाओं से मुलाकात। बीएपी के रहनुमाओं की वज़ीर-ए-आज़म को 27 मार्च का पीटीआई का जलसा मनसूख करने की दरख्वास्त। पाकिस्तान सिफारती महाज पर एक बार फिर दुनिया की तवज्जो का मरकज़। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, पाकिस्तान ओआईसी इजलास की मेज़बानी को बहुत बड़ा एजाज़ समझता है। फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात पर वज़ीर ख़ारजा को ब्रीफिंग। मौलाना फजल रहमान का 23 मार्च को लॉन्ग मार्च करने का ऐलान। शहबाज गिल की पीटीआई यूथ विंग के अरकान को तैयार रहने की हिदायत। शाह महमूद कुरैशी ने मुखालफिन पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा, अपोजिशन के नंबर पूरे होते तो ये सड़कों पर ना आते। जनरल कमर जावेद बाजवा की लाहौर में नई अटर्ली गन्स की शमूलियत की तकरीब में शिरकत। आर्मी चीफ ने कहा, नए हथियारों की शमूलियत से मुस्तकबिल के जंगी चैलेंजेस से निपटने में मदद मिलेगी। जानवरों में जल्दी बीमारी की सूरत हाल मजीद संगीन। सूबाई टास्क फोर्स के मुताबिक लंपी स्किन बीमारी से मरने वाले जानवरों की तादाद 171 हो गई। मुतासर जानवरों की तादाद 25,267 से तजावुज़ कर गई। बलोचिस्तान के इलाके सिब्बी में बम धमाके में 4 एफसी एहलकार शहीद और 6 शदीद ज़ख्मी हो गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही सिक्योरिटी फोर्सेस ने जाए वक़ुआ पर पहुंचकर इलाके को घेरे में ले लिया और सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। जैसे जैसे कौमी असम्बली का इजलास बुलाने की हतमी मुद्दत करीब आ रही है, हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ की जानिब से ज़्यादा अरकान की हिमायत हासिल करने की कोशिशें ज़ोर पकड़ गई हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 2018 में मनसब संभालने के बाद से पहली मरतबा पार्लियामेंट लॉजेस गए, जहां 340 पार्लियामेंटेरियंस की रिहाइश गाहें हैं। वज़ीर-ए-आज़म का दौरा बज़ाहिर बलोचिस्तान अवामी पार्टी और ग्रैंड्स डेमोक्रेटिक अलायंस की हिमायत हासिल करने के लिए था, ताकि तहरीक अदम एतमाद के खिलाफ हुकूमती इत्तेहाद को तक़वियत दी जा सके। मुलाकात के दौरान बीएपी के रहनुमाओं ने वज़ीर-ए-आज़म को मुतादिद मामलात पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। साथ ही उन्होंने सियासी तसादुम से गुरेज करने और 27 मार्च को पीटीआई का जलसा मंसूख करने की भी दरख्वास्त की। उन्होंने बताया कि उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को आगाह किया कि पीटीआई ने कभी मुश्किल वक्त में बीएपी की हिमायत नहीं की, जब बलूचिस्तान में पार्टी 2 ग्रुप्स में तकसीम हो गई थी, और ना ही नजरअंदाज सूबे की तरक्की के लिए कोई अमली इकदाम किया गया। वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात करने वाले बीएपी रहनुमाओं में खालिद मक्सी के अलावा जुबैदा जलाल, रुबीना इरफान, सरदार इसरार तरीन और मीर एहसन रेकी भी शामिल थे। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि पाकिस्तान सिफारती महाज पर एक बार फिर दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बनने जा रहा है। वज़ीर ख़ारजा के 48वें इजलास की मेज़बानी के मुंतज़िर हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि पाकिस्तान सिफारती महाज पर एक बार फिर दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बनने जा रहा है और वज़ीर ख़ारजा के 48वें इजलास की मेज़बानी के मुंतज़िर हैं। तफसीलात के मुताबिक ओआईसी वज़ीर ख़ारजा इजलास के इंतज़ामात को हतमी शक्ल देने के लिए इजलास हुआ। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इजलास की सदारत की, जिसमें सेक्रेटरी ख़ारजा सुहेल महमूद, सेक्रेटरी दाखिला यूसुफ नसीम खोकर, स्पेशल सेक्रेटरी ख़ारजा, चेयरमैन सीडीए, आईजी इस्लामाबाद ने शिरकत की। इजलास में फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात के हवाले से वज़ीर ख़ारजा को ब्रीफिंग दी। शाह महमूद कुरैशी ने इजलास के इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा कि पाकिस्तान ओआईसी इजलास की मेज़बानी को बहुत बड़ा एजाज़ समझता है। पाकिस्तान सिफारती महाज पर एक बार फिर दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बनने जा रहा है। मौलाना फजल रहमान के 23 मार्च को लॉन्ग मार्च के ऐलान के बाद मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल ने अपने पैगाम में कहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यूथ विंग के अरकान तैयार रहें, लॉन्ग मार्च करके डी चौक पर कब्जा किया जाए। फजल रहमान 27 मार्च के जलसे को नाकाम बनाना चाहते हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मौलाना फजल रहमान ने कहा कि मुत्तहदा अपोजिशन के कायदीन का मुश्तरका इजलास हुआ, जिसमें फैसला किया गया कि 23 मार्च को ऐलान करदा लॉन्ग मार्च का आगाज हो जाएगा।
ملک بھر سے کارکنان اسلام آباد کے لیے روانہ ہو جائیں۔ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے 23 مارچ کو لانگ مارچ کے اعلان کے بعد معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے یوتھ ونگ کے اراکین تیار رہیں، فضل الرحمان کا نیا فتنہ ہے۔ فضل الرحمان 27 مارچ کے جلسے کو ناکام بنانا چاہتے ہیں۔ شہباز گل نے ہدایت کی کہ یوتھ ونگ ڈی چوک پر پہلے ہی اپنا پروگرام شروع کرے گی۔ جلسے کی تیاری کے لیے 24 مارچ سے ہی ڈی چوک میں خیمے لگانا شروع کریں گے۔ دوسری جانب شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کہتی ہے ہمارے پاس نمبرز پورے ہیں تو اسلام آباد میں دھرنوں کی کیا ضرورت؟ نمبر پورے ہوتے تو یہ سڑکوں پر نہ آتے۔ انہوں نے کہا کہ لانگ مارچ کرنے والوں کو آئندہ بھی نہیں روکا جائے گا۔ ارکان کو دھمکی دینے، رکاوٹیں ڈالنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے مستقبل کے میدان جنگ کے چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے جدید ترین ہتھیاروں کے نظام کی شمولیت پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ان جدید ترین گنز کی شمولیت سے رینج، جنگی میدان میں نقل و حرکت اور درستگی کے ساتھ دشمن کو نشانہ بنانے کی صلاحیت بڑھے گی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اسٹیٹ آف دی آرٹ ویپن سسٹم کی شمولیت پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ نئے ہتھیاروں کی شمولیت سے مستقبل کے جنگی چیلنجز سے نمٹنے میں مدد ملے گی۔ تفصیلات کے مطابق پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لاہور کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے SH-15 آرٹلری گنز کی شمولیت کی تقریب میں شرکت کی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے لمس کے اساتذہ اور طلباء سے تبادلہ خیال کیا اور مستقبل کی قومی قیادت تیار کرنے میں لمس کے کردار کو سراہا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ پاکستان باصلاحیت نوجوانوں کی دولت سے مالا مال ہے۔ انسانی وسائل کی ترقی، جدت، ٹیکنالوجی ترقی کے لیے انتہائی اہم ہے۔ صوبہ سندھ کی ٹاسک فورس نے جانوروں میں لمپی اسکن بیماری کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ مزید 318 متاثرہ جانور سامنے آ گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق جانوروں میں جلدی بیماری کی صورتحال مزید سنگین ہو گئی۔ صوبائی ٹاسک فورس نے لمپی اسکن بیماری کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ صوبائی ٹاسک فورس کے مطابق لمپی اسکن بیماری سے مرنے والے جانوروں کی تعداد 171 ہو گئی۔ جلدی بیماری سے ایک روز میں مزید 9 جانور مر گئے۔ بیمار جانوروں کی تعداد میں بھی مزید اضافہ ہو گیا۔ جانوروں کے 318 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جس کے بعد متاثرہ جانوروں کی تعداد 25,266 سے تجاوز کر گئی۔ بیمار جانوروں کی تعداد سب سے زیادہ کراچی میں ہے، جہاں 15,899 جانور متاثر ہیں۔ ٹھٹھہ میں 4,360، ٹنڈو محمد خان میں 776، بدین میں 799، تھانہ بولا خان میں 595، خیرپور میں 522، حیدرآباد میں 477، قمبر شہداد کوٹ میں 396، سانگھڑ میں 359 اور جام شوروں میں متاثرہ جانوروں کی تعداد 310 ہے۔ لمپی اسکن سے صحت یاب ہونے والے جانوروں کی تعداد 8,837 ہو گئی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سبی کی تحصیل سانگان میں سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر دیسی ساختہ بم کا دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں 4 FC اہلکار شہید اور 6 شدید زخمی ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بلوچستان کے علاقے سبی میں بم دھماکے میں 4 FC اہلکار شہید اور 6 شدید زخمی ہو گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سبی کی تحصیل سانگان میں سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر دیسی ساختہ بم کا دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں 4 FC اہلکار شہید اور 6 شدید زخمی ہو گئے۔ شہید اور زخمی ہونے والے فرنٹیئر کور کے اہلکاروں کو ایئر ایمبولینس کے ذریعے کمبائنڈ ملٹری اسپتال سبی منتقل کر دیا گیا۔ زخمی ہونے والے تمام 6 اہلکاروں کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی سیکیورٹی فورسز نے جائے وقوع پر پہنچ کر علاقے کو گھیرے میں لے لیا اور سرچ آپریشن شروع کر دیا ہے۔ واضح رہے کہ 8 مارچ کو بھی سبی میں جیل روڈ پر بم دھماکے میں 7 افراد جاں بحق اور 35 زخمی ہو گئے تھے۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔